बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लॉन्ग मार्च के हवाले से इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स और इंतहाई अहम अपडेट्स जो हैं वो मुझे आप लोगों तक पहुंचानी है। आज 24 अक्टूबर है, इतवार का दिन है, तकरीबन सुबह के 9 बज चुके हैं जब ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं। कल रात को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लॉन्ग मार्च के साथ क्या हुआ, हुकूमती वफ्द जो मिलने गया था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के साथ, वो मुलाकात कहां पर तय हुई, कितनी देर तक वो मुलाकात चली, उस मुलाकात के अंदर और कौन कौन शरीक था, और मिलियन डॉलर सवाल ये है कि इस मुलाकात का डेडलॉक क्या था, क्यों मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सके, मुज़ाकरात का दूसरा राउंड कब होगा। पहले मुझे आप लोगों को ये अपडेट करना है और ये बताना है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान ने एक शानदार कामयाबी हासिल की है। कल रात जब तकरीबन पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के अंदर बारिश हो रही थी, मौसम बहुत ज्यादा सर्द था, तब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के तमाम वो कारकुनान जो हजारों की तादाद में इस लॉन्ग मार्च के साथ शामिल है, वो सड़कों के ऊपर मुरीदके में, चूंकि कहा यह गया था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत की जानिब से, मजलिस शूरा की जानिब से, कि जब तक हुकूमत के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, मुज़ाकरात कल रात को यानी हफ्ता और इतवार दरमियानी शब रात गए तक चलते रहे, और तकरीबन रात को 1:30 बजे जब ये मुज़ाकरात खत्म हुए थे तब कारकुनान को ये हदायत दी गई थी कि वो मुरीदके में ही स्टे करें। प्लान ये दिया गया था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मजलिस शूरा की जानिब से कि कारकुनान तब तक मुरीदके में स्टे करेंगे जब तक मजलिस शूरा यानी कायदीन की जानिब से कोई अगला हुक्म या हदायत नहीं मिल जाती। रात ठंड बहुत ज्यादा थी, रात बारिश थी, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मौसम बहुत ज्यादा सर्द था। उसके बावजूद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान थे वो डटे रहे, वो उन्होंने पहले रुकावटें अबूर की, पुलिस की जानिब से शेलिंग बर्दाश्त की, आंसू गैस बर्दाश्त की, पथराव बर्दाश्त किया। यानी हुकूमत पंजाब और वफाकी हुकूमत जितने भी कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस लॉन्ग मार्च की रुकावट के लिए लगा सकती थी, वो तमाम हमने रुकावटें देखी। पहले लाहौर में, फिर काला शाह काकू, और उसके बाद खंदकें भी अब आगे गुजरात में जो हैं वो खोदी गई हैं, चनाब पुल के ऊपर खंदकें भी खोदी गई। यानी वो तमाम जो रुकावटें हैं उनको अबूर किया गया, और उसके बावजूद जो सर्द मौसम है उसको भी बर्दाश्त किया गया। तो इससे एक बात का जो अंदाजा है इस लॉन्ग मार्च का मूड देखते हुए, वो ये लगाया जा सकता है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अब अपने मुतालबात से पीछे हटती हुई नजर नहीं आ रही। कल रात को क्या हुआ, पहले कल सारा दिन, हफ्ते के दिन काला शाह काकू में जो है वो मैदान जंग बना रहा। पंजाब पुलिस की एक बहुत बड़ी नफरी जो है वो काला शाह काकू में तैनात की गई थी, उन्होंने रुकावटें खड़ी की, आंसू गैस शेलिंग का इस्तेमाल किया। तकरीबन 4-5 घंटे की जिद्दोजहद के बाद, 4-5 घंटे भरपूर मज़ाहमत करने के बाद तहरीक लब्बैक का वो लॉन्ग मार्च काला शाह काकू से गुजरा। और उसके बाद हुकूमती वफ्द, चूंकि हुकूमत को इस बात का अंदाजा हो गया था कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान, इनके कायदीन अब पीछे हटने वाले नहीं है, अब फैजाबाद, इस्लामाबाद में जाकर धरना दिया जाएगा। तो फिल फौर जो है वो ये हदायत की गई कि तहरीक लब्बैक की मजलिस शूरा से राब्ता किया जाए। मजलिस शूरा ने जब राब्ता या मुज़ाकरात करने से इनकार किया तो हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब को कोट लखपत जेल से एक नामालूम जगह पर लाया गया। मुझे वो जगह वैसे मालूम है, लेकिन चूंकि कुछ सिक्योरिटी रीजंस की वजह से मैं उस जगह को डिस्क्लोज नहीं कर रहा। वहां पर तकरीबन रात को 3 घंटे तक मुज़ाकरा चले। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब उसमें मौजूद थे, वफाकी वजीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी साहब मौजूद थे, पंजाब हुकूमत के कुछ आला सतह के नुमाइंदे मौजूद थे, मजलिस शूरा, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कायदीन मौजूद थे, और सबसे इंपॉर्टेंट जो हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर, उनको स्पेशली कोट लखपत जेल से लाया गया था। ये मुज़ाकरात 3 घंटे चले और ये मुज़ाकरात बगैर किसी नतीजे के खत्म हुए। अभी तक कोई नतीजा इन मुज़ाकरात का नहीं निकला। इसी वजह से कल सारी रात मुरीदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान को कहा गया कि वो आराम करें, वो रेस्ट करें। हालांकि सर्दी बहुत ज्यादा थी, उसके बावजूद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान का जो हौसला है वो शायद हमें
کسی اور سیاسی اور مذہبی جماعت کے کارکن کے اندر نظر نہ آئے. جس طرح کل رات کو شدید سردی کو برداشت کیا, سڑکوں کے اوپر آرام کیا, سوئے, اور اس کے بعد صبح فجر کی نماز کے بعد دوبارہ یہ قافلہ, یہ لانگ مارچ جو ہے وہ شروع ہو گیا. اب تقریباً 4-5 گھنٹے ہو چکے ہیں, 9-9:30 بجے کا ٹائم ہے. یہ قافلہ اب اپنی منزل یعنی اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہے, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد دوبارہ مذاکرات ہوں گے اور دوبارہ اسی نامعلوم مقام پر مذاکرات ہوں گے. سعد حسین رضوی صاحب کو دوبارہ لایا جائے گا اور وہاں پر دوبارہ جو ہے وہ بات چیت کی جائے گی. ملین ڈالر سوال یہ ہے کہ مطالبات کیا تھے تحریک لبیک پاکستان کے, اور حکومت کیا مان رہی تھی. یاد رکھیے گا جو سب سے امپورٹنٹ مطالبہ ہے تحریک لبیک پاکستان کا وہ یہ ہے کہ عدالتی حکم پر عمل کیا جائے. کوئی تحریک لبیک خود یہ نہیں کہہ رہی کہ ہم یہ چاہتے ہیں, وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو عدالت حکم دے چکی ہے, 2 دفعہ لاہور ہائی کورٹ جو حکم دے چکا ہے, اس حکم پر عمل کیا جائے اور سعد حسین رضوی صاحب کی نظر بندی کو ختم کیا جائے. حکومت یہ کہتی ہے کہ آپ لانگ مارچ ختم کر دیں. کل رات کو جو مذاکرات ہوئے ایک نامعلوم مقام پر, اس مذاکرات کا احوال میں آپ کو بتا رہا ہوں. کہا یہ گیا کہ آپ پہلے یہ لانگ مارچ ختم کر دیں, اس کے بعد جو ہے ہم سعد حسین رضوی صاحب کی رہائی کے لیے انتظامات کریں گے. لیکن چونکہ حکومت اپنی کریڈیبلٹی خود کھو چکی ہے, تقریباً 3 دفعہ حکومت یہ وعدے کر کے تحریک لبیک پاکستان سے مکر گئی, اور پھر ہم نے دیکھا کہ جمعے کے دن جب تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان نکلے تھے لانگ مارچ کے لیے, تب ان کے لیے شدید رکاوٹیں کھڑی کی گئی, ان کے اوپر شیلنگ کی گئی, ان کے اوپر آنسو گیس برسائے گئے. پھر وہی حال ہمیں کالا شاکاکو میں نظر آیا, اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق اسلام آباد مکمل طور پر سیل کیا گیا ہے. یعنی جس رفتار سے یہ قافلہ چل رہا ہے, اب سے کچھ گھنٹوں بعد جب یہ اسلام آباد پہنچے گا تو اسلام آباد کے داخلی راستوں کے اوپر شدید ہمیں جھڑپ جو ہے وہ نظر آ سکتی ہے. اس کے بعد چناب پل کے اوپر باقاعدہ خندقیں کھودی گئی, آپ وہ ویڈیو بھی اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں, باقاعدہ طور پر خندقیں کھودی گئی کہ ان کے قافلے کو, ان کے لانگ مارچ کو روکا جائے. تو تحریک لبیک پاکستان کے قائدین یہ کہتے ہیں کہ ایک طرف حکومت مذاکرات کر رہی ہے, ایک طرف ٹیبل ٹاکس ہو رہی ہیں, اور دوسری طرف لانگ مارچ کے اوپر اس طرح کا رد عمل آ رہا ہے کہ خندقیں کھودی جا رہی ہیں, پولیس شیلنگ کر رہی ہے, پورے پاکستان کی پولیس جو ہے وہ اسلام آباد میں لائی جا رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے. اور میں پہلے دن سے ہی بات یہ کر رہا ہوں کہ یہ والا جو لانگ مارچ ہے وہ ماضی کے لانگ مارچ سے مختلف ہوگا, چونکہ تحریک لبیک پاکستان پہلے 2 دفعہ حکومت پر اعتبار کر کے, حکومت پر یقین کر کے نقصان اٹھا بیٹھی ہے. پہلے بھی یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ سعد حسین رضوی صاحب کے بارے میں جو ٹرائل چلایا جائے گا, جو بھی عدالت حکم دے گی اس حکم پر عمل کیا جائے گا. 2 دفعہ لاہور ہائی کورٹ نے کہہ دیا, عدالتی حکم پر عمل نہیں ہوا. اس وجہ سے اب لانگ مارچ ہو رہا ہے. لانگ مارچ جو ہے وہ ابھی تک جمعے سے شروع ہوا تھا, آج اتوار کا دن ہے, صبح کا ٹائم ہے, اور آج کے دن ایک بات سمجھ آ رہی ہے کہ حکومت ہمیں بیک فٹ پر نظر آ رہی ہے. اسی وجہ سے تحریک لبیک پاکستان کا یہ جو لانگ مارچ ہے, چونکہ یہ کامیابی سے اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہے, جتنے بھی رکاوٹیں کھڑی کی گئی تھی ان کو عبور کر لیا گیا. سعد حسین رضوی کے ساتھ ان کا یہ مطالبہ تھا کہ اب اگر مذاکرات ہوں گے تو سعد حسین رضوی صاحب کے ساتھ ہوں گے. حکومت مجبور ہوئی ان کے ساتھ مذاکرات کرنے میں. پہلا راؤنڈ فیل ہو گیا, ناکام ہوا. ڈیڈ لاک ایک ہی ہے کہ سعد حسین رضوی صاحب کو رہا کیا جائے. آج اس کا دوسرا دور ہوگا, اب سے کچھ گھنٹوں بعد اتوار کی دوپہر کو. اس حوالے سے میرے پاس کوئی خبر آئے گی میں آپ لوگوں تک فی الفور پہنچاؤں گا. اس چینل کا خیال رکھیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہر لمحہ بلمحہ اس لانگ مارچ کی کوریج جو ہے وہ میرے چینل پر ملتی رہے گی. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.